अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं मशकूर ज़ादी और आप देख रहे हैं डेली सोशल पाकिस्तान। नाज़रीन, आज की कहानी उन वालिदैन के नाम जो अपनी बच्चियों को तालीम और तरबियत देते हैं और फिर वो उनको आला तालीम के लिए जब वो बहुत ज़्यादा अच्छा रिस्पॉन्स देती हैं तो बाहर के ममालिक में अब्रॉड उनको स्टडी के लिए भेज देते हैं, लेकिन बाज़ औक़ात उनके यही फ़ैसले उनकी ज़िंदगी भर के लिए रोग का सबब बन जाते हैं। आज हम आपको एक ऐसी ही बच्ची के बारे में बताएंगे जिसने पूरी ज़िंदगी पढ़ाई की, जिसकी ज़िंदगी का मकसद सिर्फ़ और सिर्फ आला तालीम हासिल करना था। ये बच्ची इंग्लिश मीडियम स्कूल में पढ़ती है। मैं इसका नाम थोड़ा चेंज कर रहा हूँ ताकि इसकी प्राइवेसी रहे। इस लड़की का नाम सबा था। सबा एक बहुत ज़्यादा काबिल, होनहार और लायक बच्ची थी। यही वजह थी कि उसने जब ओ लेवल्स किया तो ओ लेवल्स में उसने 7A ग्रेड्स लिए। इसकी वजह से उस स्कॉलरशिप पर फिर उसको ए लेवल में दाखिला मिल गया। ए लेवल में भी उसने ए ग्रेड के साथ ए लेवल जब पास कर लिया तो फिर उसको बाहर की यूनिवर्सिटी से 100% स्कॉलरशिप पर उसको एजुकेशन की ऑफ़र्स आने लगी। उसने अपने वालिदैन से रब्ता किया। उसके वालिदैन भी ज़ाहिर है बहुत खुश थे। हर कोई सोचता है कि हमारी बच्ची का मुस्तकबिल बनेगा, और ये बच्ची चूँकि ज़िंदगी में सिर्फ़ और सिर्फ पढ़ाई करती थी, इसलिए उसके वालिदैन को कोई ऐसी फ़िक्र नहीं थी, क्योंकि ये बच्ची कभी अपने घर से, अपनी किताबों से बाहर नहीं निकली थी। इसीलिए जब उसने अपने वालिदैन से इसका ज़िक्र किया तो उसके वालिदैन ने उसको बाहर यूनिवर्सिटी में भेजने का फ़ैसला कर लिया। अब ये बच्ची बाहर चली जाती है, इंग्लैंड चली जाती है। वहाँ ये जाकर अपनी स्टडी शुरू करती है। पढ़ाई के दौरान जब उसके पैसों का मसला आया तो ज़ाहिर बात है उसके वालिद जो है वो बहुत ज़्यादा अफोर्ड नहीं करते थे, तो उस बच्ची के नाम एक प्लाट लेकर रखा हुआ था। अब उन्होंने सोचा कि अगर हमारी बच्ची बाहर चली जाती है तो ज़ाहिर बात है कि जितना प्लाट की जो कीमत है वो तो ये बहुत आसानी से उसको कवर कर लेगी। और बच्ची ने भी उन्हें यकीन दिलाया था कि वो जब बाहर जाएगी, स्टडी शुरू करेगी, तो साथ साथ वो वहाँ पे बच्चों को जो पढ़ रहे होते हैं उनको वो पार्ट टाइम जॉब के लिए कुछ पैसे देते हैं, जिससे उनका खर्च निकल आता है। अब ये बच्ची इंग्लैंड चली जाती है, वहाँ पे ये हॉस्टल में दाखिला ले लेती है। लेकिन आप जानते हैं कि हॉस्टल की पढ़ाई इंग्लैंड की कई लाख डॉलर में पड़ती है। इस बात का ना अंदाज़ा उस बच्ची को था और ना ही उनके वालिदैन को था। बहरहाल वक्त जब गुजरता गया तो वो पैसे जो बच्ची की एजुकेशन के लिए थे, इत्तेफाक ऐसा हुआ कि उसने बहुत कोशिश की कि उसको पहले दूसरे माह में ही, यानी फर्स्ट सेमेस्टर में उसको जॉब मिल जाए, लेकिन उसको जॉब फर्स्ट सेमेस्टर में ना मिली, जिसकी वजह से उसके घर वालों पे भी बर्डन आना शुरू हुआ। अब उस बच्ची को पता था कि मेरे घर वाले क्योंकि हैंड टू माउथ अपना गुजारा कर रहे हैं, इसलिए वो मेरी पढ़ाई का इंग्लैंड में अफोर्ड नहीं कर सकते। यही वजह थी कि वो परेशान रहने लगी। उसकी एक रूममेट थी जिसका ताल्लुक इंडिया से था। अब वो लड़की बहुत ज़्यादा अच्छी ज़िंदगी गुजार रही थी और अपनी पढ़ाई भी कर रही थी। ये बच्ची भी मीडियोकर फैमिली से थी, लेकिन वो अपनी पढ़ाई के एक्सपेंस किस तरह निकाल रही थी, इसका सबा को अंदाज़ा नहीं हो रहा था। एक दिन उस जो इंडियन लड़की थी उसने सबा से पूछा कि मुझे तुम बहुत ज़्यादा परेशान नज़र आती हो, क्या वजह है? इस पर सबा ने पहले तो अवॉइड किया कि वो रीज़न ना बताए कि क्या वजह है, लेकिन फिर उसने कहा कि तुम मुझ पर ट्रस्ट कर सकती हो, मेरी बात पे यकीन करो, हम एशियन हैं, हम एक दूसरे को समझते हैं, और कोई भी मसला है तो मुझे बताओ। तो फिर सबा ने उसे कहा कि मेरी पढ़ाई के एक्सपेंसेस जो है वो मीट नहीं कर पा रही हूँ, और मैंने कोशिश भी की कि मुझे यहाँ पे जो है वो कोई पार्ट टाइम जॉब मिल जाए, वो भी नहीं मिली। इस पर उसकी दोस्त ने उसे कहा कि देखो, यहाँ पर शुगर डैडी का एक ट्रेंड है। शुगर डैडी का मतलब यह है कि आप अपना एक बॉय फ्रेंड बना लेते हैं जो आपके एक्सपेंसेस बेयर करता है। अब ये पाकिस्तानी लड़की थी, इसने जब उससे बात सुनी तो ये बहुत ज़्यादा फ्लेयर अप हुई, गुस्से में आई, और इसने कहा कि आज के बाद तुम मुझसे ये बात कभी ना करना और मैं भी तुमसे बात नहीं करूँगी। बहरहाल वक्त गुजरता गया, सबा की परेशानियाँ कम ना हुई। उसने घर वालों को फ़ोन करके कहा कि मुझे जॉब मिल गई है, लेकिन एक्चुअली उसे जॉब नहीं मिली थी, और कई मरतबा ऐसा होता था कि या तो वो पूरा दिन भूखी रहती थी या कभी बिस्किट्स वगैरह खाकर अपना गुजारा कर लेती थी। लेकिन घर वाले यहाँ मुतमईन हो गए कि उसकी जॉब लगी है। अब सबा चूँकि परेशान थी, हफ्ते बाद, 7 दिन के बाद उसने खुद उस इंडियन लड़की से पूछा कि एक सवाल मेरे जहन में है कि हम तकरीबन दोनों एक ही जैसी फैमिलीज़ हैं, जितनी आमदनी मेरे घर वालों की है इतनी आमदनी तकरीबन तुम्हारी है, तो तुम इतना अच्छा किस तरह गुजारा कर रही हो? तो उसने से कहा कि मेरे साथ जो है वो एक मेरा बॉयफ्रेंड है जो मेरे एक्सपेंसेस उठाता है। उसने कहा कि तुमने चूँकि ये बात मुझे इग्नोर कर दी थी, इसलिए मैंने तुमसे तज़किरा नहीं किया। अब सबा ने उसे कहा कि अच्छा ठीक है, तो तुम ऐसा करो कि अगर तुम ये गारंटी देती हो कि हम वो आदमी जो जिससे तुम मुझे मिलवाओगी वो कोई ऐसा बद किरदार या कोई ऐसा शख्स नहीं होगा कि जिससे मेरी इज़्ज़त और आबरू पे कोई हरफ आए,
اس انڈین لڑکی نے کہا کہ نہیں دیکھو میں بھی تمہارے ساتھ رہ رہی ہوں, ہم تو جسٹ یہاں پہ یہاں کا کلچر ایسا ہے, یہاں پہ فرینڈز ہوتے ہیں اور فرینڈز مینس فرینڈز ہی ہوتے ہیں, اس سے زیادہ کچھ نہیں ہوتا. اب یہ وقت گزرتا گیا, اس لڑکی نے اس کو انٹروڈیوس کرایا ایک ایسے فارنر کے ساتھ جس کا تعلق انگلینڈ سے ہی تھا, جس کی ایج تقریباً 44-45 سال تھی. اب ان کے آہستہ آہستہ معاملات تھوڑا بڑھنا شروع ہوئے اور صبا نے اس شخص کے ساتھ ملنا شروع کیا. ہر ملاقات پر وہ اس کو اتنے پیسے دے دیتا تھا جس کی وجہ سے یہ اپنے ہاسٹل کا خرچہ بھی اور اپنی یونیورسٹی کی فیس بھی ادا کر لیتی تھی. اب وقت گزرتا چلا گیا, ظاہری بات ہے آپ جانتے ہیں کہ کوئی میل فیمیل جب ایک دوسرے کے تھوڑا قریب آتے ہیں تو ان کے درمیان جو وہ تھوڑا سا رشتہ ہوتا ہے اس کی جو حدیں ہیں وہ ٹوٹنی شروع ہوتی ہیں. اور پھر یہی ہوا کہ وہ جو انگریز آدمی تھا اس نے اس لڑکی سے کہا کہ اب ہم ملا کریں گے, گھوما کریں گے, جایا کریں گے. پھر اس پر بھی جو ہے وہ صبا نے پہلے ہیزیٹیشن کا اظہار کیا, مگر چونکہ وہ گھر میں یہ بتا چکی تھی کہ میری جاب لگ گئی ہے, ادھر گھر والے بھی بہت خوش تھے, اس لیے اس نے سوچا کہ اگر میں یہ بتاؤں گی کہ میری جاب نہیں لگی تھی اور میں پیسے بھیجنے بند کر دوں گی تو میرے گھر والے ایک مرتبہ پھر پریشان ہوں گے. اس لیے اس نے اس شخص کے ساتھ دوبارہ دوستی کہہ لیں, آپ اس کو ڈیٹ پہ جانا کہہ لیں, پارٹیز میں جانا کہہ لیں, یہ اس کے ساتھ آنا جانا شروع ہو گئی. اب وقت گزرتا گیا, آدمی تھا اس کی ڈیمانڈز بڑھنی شروع ہو گئیں اور پھر ایک دن اس نے وہی تقاضا کیا جو ہر میل کسی فیمیل کے ساتھ کرتا ہے. اب یہ بات صبا کو بہت زیادہ بری لگی کیونکہ وہ اپنی لیمیٹیشن سے آگے نہیں جانا چاہتی تھی. اس کو پتہ تھا کہ ہمارا کلچر, ہماری روایات, ہماری تہذیب, ہماری ثقافت اس چیز کی اجازت نہیں دیتی. جب اس نے یہ بات سے انکار کیا تو وہ شخص بگڑ گیا. صبا اس کو چھوڑ کر واپس آ گئی اور اس نے کہا کہ میں نے آئندہ اس کے پاس نہیں جانا. یہی بات اس نے اپنی انڈین جو اس کی روم میٹ تھی اس کو بتا دی. اس پر اس کی روم میٹ نے اس آدمی سے رابطہ قائم کیا جس کے ساتھ وہ ملا کرتی تھی. تو اس نے کہا کہ اچھا ٹھیک ہے, آئی ایم سوری, مجھے بہت شرمندگی ہے کہ میں نے ایک اچھی باکردار لڑکی کے ساتھ ایسے سوالات کیے, ایسی خواہش کا اظہار کیا, میں اس سے معافی چاہتا ہوں, میں اس سے معافی مانگنا چاہتا ہوں. بریک اپ سے پہلے میں چاہتا ہوں کہ وہ ایک مرتبہ مجھ سے مل لے. اس انڈین لڑکی کے کہنے پر صبا ایک مرتبہ پھر اس کے ساتھ ملنے کے لیے ہوٹل جانے کے لیے تیار ہو گئی. مگر آج وہ شخص کچھ اور ہی پلاننگ کر کے آیا تھا. اس کی نیت میں خناس چھایا ہوا تھا, اس لیے اس نے مشروب میں کوئی ایسی چیز مکس کر دی جس کی وجہ سے صبا بے ہوش ہو گئی. اور جب صبا بے ہوش ہوئی تو پھر اس کے ساتھ وہی کچھ ہوا جو دنیا میں ہوتا ہے. جو ہی وہ لڑکی ہوش میں آئی اس نے اپنے آپ کو اس روم میں دیکھا جہاں سے وہ آدمی تو جا چکا تھا, مگر اب اس لڑکی کی پوری دنیا جو ہے وہ اجڑ چکی تھی, وہ ویران ہو گئی تھی. اب اس کے پاس نہ گھر والوں کو بتانے کے لیے کچھ تھا, اب اس کے پاس صرف اور صرف ایک ہی آپشن رہ گئی تھی. وہ بچی جو روشن مستقبل کا خواب دیکھ کر آئی تھی, جو ڈاکٹر, انجینئر یا کوئی بہت بڑی بزنس ٹائکون بننا چاہتی تھی, اب اس نے یہ سوچا کہ اگر میرے گھر والوں کو پتہ لگا, کیونکہ انڈین روم میٹ تھی, اس سے جب اس نے بات کی اور اس بارے میں بتایا تو اس نے بتایا کہ تمہاری جو ہے وہ ویڈیوز بنا لی گئی ہیں اور اگر تم نے اب کبھی بھی ایک مرتبہ بھی ملنے سے اس شخص سے انکار کیا تو یہ تمہاری ویڈیوز تمہارے پیرنٹس کے پاس بھیج دی جائیں گی. اور اس نے انہیں, کیونکہ اس لڑکی نے اعتماد میں لے لیا تھا, اس کے پاس ان کے گھر والوں کے نمبرز بھی تھے. جب اس کی بات اس لڑکی کے ساتھ ہوئی, انڈین کے ساتھ ہوئی, تو اس کے پاس اب صرف اور صرف ایک ہی راستہ تھا کہ وہ یا اپنے پیرنٹس کو چھوڑ دے یا وہ اس دنیا کو چھوڑ دے. اور پھر اس نے دوسری آپشن لی اور پھر اس نے بہت زیادہ سلیپنگ پل جو ہے وہ بہت زیادہ کھا لی اور اس کے نتیجے میں وہ پھر ایسا سوئی کہ کبھی زندگی بھر اٹھ نہ سکی. تو ناظرین, کہنے کا مقصد یہ ہے کہ جب آپ اپنی بچیوں کو پڑھائی کے لیے بھیجیں, ان کو روشن مستقبل کے لیے بھیجیں, تو اس بات کا ضرور خیال رکھیں کہ بیٹی کو کبھی بھی پردیس میں اکیلا پڑھنے کے لیے نہ بھیجیں جب تک اس کے بلڈ ریلیشن والے, اس کے ماموں, چاچو, تایا, پھوپھیاں وغیرہ پردیس میں نہ ہوں جس یونیورسٹی میں وہ رہ رہی ہے. خدارا اپنی بچیوں کو کسی پردیس میں نہ بھیجیں, کیونکہ وہاں جا کر پھر وہ آزاد ہو جاتی ہیں, اپنے فیصلے کرتی ہیں, اور پھر جو وہ اپنے فیصلے کرتی ہیں تو پھر اس کا نتیجہ یہی نکلتا ہے جو اس صبا کے ساتھ ہوا. اسی کے ساتھ اپنے میزبان مشکور زیدی کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ. ناظرین گرامی, قبل آپ سے ایک گزارش ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں